हसन साहब, वजीर दाखिला ने कहा है कि हम जिस निज़ाम में रह रहे हैं ये गिर चुका, इसमें मसाइल हल नहीं हो सकते। इंतज़ामी यूनिट्स कहें या सूबे, उनकी तरफ जाना होगा। नौजवान कहें या कॉकरोच, ये इकट्ठे हो गए तो पूरा निज़ाम उलट देंगे। इन्हें लैपटॉप या चंद हजार देकर खुश नहीं किया जा सकता। सारी बातें बहुत बुनियादी हैं। और एक बात जो वजीर दाखिला ने की है कि जिस निज़ाम में हम रह रहे हैं ये गिर चुका है। मेरी किताब है, कई एडिशंस छप चुके हैं इसके, गौर से देखो। आदम खोर निज़ाम का नहा, इसको गिर ही जाना चाहिए। ये भी अगर गिरा है और बर्बाद नहीं हुआ तो इसको बर्बाद होना चाहिए। ये आदम खोर निज़ाम है। देखो, सिविल सर्वेंट से लेके सियासतदान तक एक ही करने ने, दे आर देयर टू सर्व पीपल, लुक आफ्टर देम। मां बाप का सा रोल होता है इनका। ये सरों पे सवार हैं, जिम खाने नहीं मुकदे, खरबों रुपए की जायदादों पे काबज हैं। सियासतदान कौन? देखो, बात सुनो, कितनी बार मरियम आप ही के इस प्रोग्राम में मैंने कहा कि अगर हमारे यहां उफ़की और अमूदी बुनियादी और जौहरी तब्दीलियां नहीं आती, दिस कंट्री हैज नो फ्यूचर। खत्म। कितनी बार कहा मैंने, रेपुटेशन की कॉस्ट पे, कि शायद कभी किसी को बात समझ में आए। अच्छा, सिर्फ यही नहीं है, याद रखना, अगर हाथ डालना है किसी ने तो पूरा डाले। मुस्तफा कमाल अतातुर्क की तरह यहां बड़े सगीर में कहते फिर रहे थे खिलाफत खत्म, जान बेटा खिलाफत पे दिनों। खिलाफत रह कहां गई थी? ऑटोमन्स को उसको कहते थे मर्दे बीमार, सिक मैन ऑफ यूरोप। 3 कॉन्टिनेंट्स पे हुकूमत थी, लेकिन जब वो खानदान बिल्कुल ही नालायक, नकम्मे, अय्याश, सारा कुछ हो गया तो उनका खात्मा कर दिया उसने। यंग सोल्जर्स, यंग टर्क्स, उसने बदल के। लेकिन अब ये है कि जाना होगा तो सूबे होंगे, ये नहीं है। बुनियादी मैं बात कर रहा हूं, बेरहम अकाउंटेबिलिटी और अरबों डॉलर्स की रिकवरियां। देखो कैसे कर्जे उतरते हैं। अगर इनका कोई सिफारशी आए, सबूत सामने रख दो कि जी लोग भूखे मर रहे हैं, हमारे खुदकुशियां कर रहे हैं, खुद सोजियां कर रहे हैं, करोड़ों बच्चा हमारा स्कूलों से बाहर है, हमारे मुस्तकबिल के आगे सवालिया निशान लग चुका है, तो हुजूर आप दे दें। खत्म। 2 4 5 नू पुठा लटकाओ, मैं देखना है कर्जे किस तरह नहीं होता। अच्छा, बेरहम अकाउंटेबिलिटी, अरबों खरबों डॉलर्स की रिकवरियां, जागीरदारी खत्म करो जो सरासर गैर इस्लामी है। मुल्क का नाम रखा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। जमहूर तो मर गए, जमहूर तो कहते हैं अवाम को, वो मर गए। इस्लाम में याद रखना कोई गुंजाइश नहीं है जागीरदारी की। और इनमें से कोई खानदान मुझे बताए इन जागीरों पे इनके हकूक की दस्तावेज किस जमाने की है, किन्होंने इनको अता की और किस चक्र में अता की। और आखिरी बात सुनो, हजरत उमर के जमाने में चूंकि मुसलमान बहुत रैपिडली एक्सपैंड कर रहे थे, तो साहबा में एक ग्रोह जो सादा लोग थे, उन्होंने कहा जी जागीरें हमें बांटो। हजरत उमर फारूक ने स्टैंड लिया का नो, प्रेशर बढ़ा तो हजरत अली से राब्ता किया। उन्होंने कहा बिल्कुल आप ठीक हो, मैं आपके साथ खड़ा हूं। कहा क्या उन्होंने कि जमीन माले गनीमत नहीं है, वो तकसीम होगा, होता रहा है, होता रहेगा। ये माले फे है जी। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, तो मेरी जागीर खत्म ही नहीं होनी चाह रही। कैसे लोग हो तुम? अच्छा, ये रह गया सूबों का। मैं डे 1 से कह रहा हूं, एक कहानी छोटी सी सुन लो, कोई उस पर कुछ नहीं लगता, वेरीफाई कर लो। मैंने भी वहीं से लिया है, मुझे कोई इल्हाम तो नहीं होता। तकरीबन 140 ममालिक रकबे के लिहाज से पंजाब से भी छोटे हैं, सिंध से छोटे 90 से 95 ममालिक हैं जो सिंध से छोटे हैं।
کے پی کے رقبے کے لحاظ سے 50 ممالک چھوٹے ہیں، بلوچستان سے 130 ممالک بلوچستان سے چھوٹے ہیں، آبادی کے لحاظ سے پنجاب 182 ممالک سے بڑا ہے. کوئی غیرت، کوئی شرم، کوئی حیا، کوئی سینس ہی نہیں ہے. وائبل یونٹس بناؤ. ادھر جاگیردار پیدا کیے ہوئے. اور بات سنو، ہندوستان کے ختم ہوتے ہی راج باڑے جاگیریں روند کے رکھتی، یہاں موت پڑتی ہے. بلوچستان آبادی کے لحاظ سے 73 ممالک سے بڑا ہے اور کے پی کے 100 ممالک سے بڑا ہے. کے پی کے 100 ممالک سے بڑا ہے. اچھا، اپنے خطے پہ ایران میں 31 صوبے، انڈیا میں 28. اندازہ لگاؤ، سری لنکا میں 9، نیپال میں 7، بنگلہ دیش میں 8، افغانستان میں 34، چائنا میں 22. وزیر داخلہ نے جڑی گل کی تھی اس بنیادی، میں دیکھو بات سنو، میں تمہیں کتاب دکھا رہا ہوں، آدم خور نظام کا نوحہ. یہ آدم خور نظام ہے. وہ تو اچھا ہوا گر گیا، اس کا نام و نشان نہیں رہنا چاہیے، اس کی کوئی یادگار باقی نہیں رہنی چاہیے. تم نے بھوکے مار چھوڑے لوگ، اپنی نسلیں برباد، کروڑوں بچہ تعلیم منہ اٹھا کے کہہ دیتے ہیں. اور جو اسکولوں میں جا رہے ہیں وہ ان سے بھی بدتر ہے. ان کو کخ نہیں پتا. گھٹیا ترین نصاب، جھوٹی کتابیں، ان پڑھ ٹیچرز. اور میں ایک دفعہ کسی چکر میں گیا تھا ایسے کسی اسکول میں، پتہ نہیں کیا میں بتاؤں، تو مجھے چھوڑنے کے جانے، وہ تو کہتا میں نے کہا جی آپ لوگ بیٹھے ہیں. ہیڈ ماسٹر تھا، ساتھ ہی وہ ٹیچر. تو مجھے 2-3 ٹیچرز کہتے ہیں ہوائی چپلاں پائی ہیں کہ جی وہ اسی بھی سن صاحب جانا ہی ہے، ماسکیو جانا ہے. ماسکیو، ماسک. جمعے کا دن تھا، آپ ڈے تھا. چھوڑو، بہت اچھی بات کی ہے، لیکن کی ہے اگر پتہ چلی گیا ہے یہ نظام گر چکا ہے تو کہتے ہیں نا گرتی ہوئی دیواروں کو. میں نہیں اس میں کوئی ڈھونڈ رہا کوئی، نہ. یعنی ایک کتاب جس کا پہلا ایڈیشن کئی سال پہلے چھپا ہے، میں تو کب کا کلپ رہا ہوں. اپنی آبادی آپ نے مدھول کے رکھ دی. دولت شاہ کے چوہے. قوم کو تربیت کس نے دینی ہوتی ہے؟ بچوں کو تربیت ماں باپ دیتے ہیں، قوم کو رہنما دلدل چلا گیا کر سے دی چنگیر رہنما نے. چلو آگے چلتے ہیں صاحب. میڈیا رپورٹس کے مطابق چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے مسلم لیگ نون کو دھمکی دی ہے کہ اگر آزاد کشمیر کے انتخابات چوری کیے تو لکھ لیں آپ کی وفاقی حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو جائے گی.